अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज ही जीएचक्यू की जानब से एक बड़ा ग्रीन सिग्नल दिया गया है। कौम को एक खुशखबरी सुनाई गई है। ये कौम के लिए भी खुशखबरी है, खान के लिए भी खुशखबरी है। लेकिन नून लीग के लिए, फजलुर रहमान के लिए, इस सारी सियासी अशराफिया के लिए खुशखबरी नहीं है। उनके लिए ऐसे ही है जैसे मौत की खबर है। इसीलिए प्लेटलेट्स गिरना शुरू हो गए हैं, बीमारियां नाजल होना शुरू हो गई हैं, फजलुर रहमान की चीखें निकलना शुरू हो गई हैं। और अब ये चीखें अगले आने वाले चंद दिनों में आपको इतनी बढ़ती हुई नजर आएंगी, इतनी बढ़ती हुई नजर आएंगी कि ये रो रो कर चीख चीख कर गले फाड़ लेंगे। बड़ा फैसला किया है फौज ने। हालांकि चंद दिन पहले तक तो सूरत हाल कुछ और तरह की थी। बहरहाल जीएचक्यू के अंदर कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है और यह कॉन्फ्रेंस 2 दिन तक जारी रही है। 261वीं बताई जा रही है ये कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है जो। अच्छा, इसके अंदर बहुत सारी चीजों को डिस्कस किया गया। अफगानिस्तान से जो टीटीपी पाकिस्तान के साथ कर रही है, तालिबान जो कर रहे हैं, जो गजा के अंदर फलस्तीन सूरत हाल बनी हुई है, या फिर भारतीय सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी आया था कश्मीर के हवाले से, इस हवाले से भी बात हुई। फिर इन्वेस्टमेंट और जो फौज मैशत चला रही है, इस हवाले से भी काफी डिबेट हुई। और फिर शुहदा के लिए फातिहा खानी करना, ये सारी चीजें तो हैं। लेकिन हमारे लिए और कौम के लिए जो सबसे अहम बात, जो सिग्नल आया, वो है पाकिस्तानी सियासत। सियासत किस तरफ को जाएगी, पाकिस्तान के अंदर इस्तेकाम आएगा या नहीं आएगा, इलेक्शन होगा या इलेक्शन नहीं होगा। ये सबसे बड़ी इस वक्त कश्मकश है कि इलेक्शन होगा भी या नहीं होगा। तो 99% लोगों से पूछें, वो कहते हैं कि हमें यकीन नहीं है 8 फरवरी को इलेक्शन होने का, क्योंकि अमेरिका के अंदर बैठ के आर्मी चीफ ने खुद कह दिया था कि 8 फरवरी वाली से तो इनकार ही समझे। 8 फरवरी की जो तारीख है उससे तो इनकार ही समझें। हो सकता है मार्च के महीने में करवा दें, लेकिन ये आगे पीछे तारीख हो सकती है। उधर से काजी साहब जो तुर्की में छुट्टियां मना रहे हैं, उन्होंने कहा नहीं जी पत्थर पर लकीर है। और तमाम अदालतें भी खैर जो है वो इस हवाले से फैसले दे रही हैं। जो इलेक्शन की राह में रुकावट बनती है, कोई भी दरखास्त, उसको वो टेकअप नहीं करते। तो लिहाजा ये एक बड़ा सवाल। और फिर इस वक्त इलेक्शन वक्त की जरूरत भी है, और शायद अमरीकियों ने भी इस हवाले से कोई ग्रीन सिग्नल नहीं दिया कि इलेक्शन आप ना करवाएं, इसी तरह चलते रहने दें। और फिर आज वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट भी आ गई, उन्होंने भी कह दिया कि आपकी जो माशी निजाम है ना, ये खोखला है, आपके पड़ोसी मुल्क आपसे बहुत आगे निकल गए। आपका जो मॉडल है ना, इसके अंदर अशराफिया और बदमाशियां तो फायदा उठा सकती है, लेकिन लेकिन इससे कोई अमली तौर पे आम आदमी को फायदा नहीं होता। और जो पिछली हुकूमतों के अंदर, खान के दौर के अंदर महंगाई में कमी हुई थी, गरीबों को नौकरियां मिली थी, रोजगार मिला था, वो भी खत्म हो रहा है आपकी इस सियासी और इसके आपका जो माशी मॉडल है, इस वजह से। बहरहाल जीएचक्यू के अंदर हुआ इजलास, 261वां इजलास। अलामिया जो आया उसके अंदर आईएसपीआर साहब की जाने से बताया गया कि भाईजान, फौज 8 फरवरी 2024 को होने वाले इलेक्शन में मुकम्मल ताउन करेगी, सिक्योरिटी भी देगी, ताउन भी करेगी, हर मुमकिन ताउन करेगी। और हम इलेक्शन कमीशन के साथ मिलकर इलेक्शन करवाने के लिए तैयार हैं। ये बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खबर है। क्योंकि वो जो नजरें लगाए हुए थे ना कि कहीं इमरान खान मैनेज नहीं हो रहा, मकबूलियत तो कम ही नहीं हो रही बल्कि बढ़ रही है। आज वो फजलुर रहमान ने घबरा के प्रेस कॉन्फ्रेंस की। फजलुर रहमान बहुत घबराया आया प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उनका असल में ये जो फौज कर रही है ना, ये जो एस्टैब्लिशमेंट कर रही है ना, ये इमरान खान को प्रोजेक्ट करने के लिए कर रही है। इमरान खान प्रोजेक्ट हो रहा है, साजिश हो रही है, ये कागजात नामजदगी छीने जा रही है, ये जो क्रैकडाउन है, असल में ये इमरान खान का फायदा हो रहा है और करवाया जा रहा है। इमरान खान को तो कैंपेन करने की भी जरूरत नहीं है, ये इमरान खान के साथ क्या हो रहा है। और इरफान सदीकी सेनेटर चंद दिन पहले उन्होंने कहा था 8 महीने हो गए हैं, 7 महीने हो गए हैं, बता दें आपने 9 मई को भूलना है, मट्टी डालनी है, या इमरान खान की जमात को इलेक्शन लड़ने देना है, वो पोजीशन वाज़ा करें। फिर इंसार अब्बासी साहब ने मुसलसल लिखते हुए आ रहे, आज फिर उन्होंने लिखा कि इमरान खान जीत रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं कि इमरान खान जीत रहे हैं, इमरान खान का वोट बैंक भी है। लेकिन इमरान खान अगर सरप्राइज दे भी देते हैं ना,
تو پھر جناب حالات کسی اور طرف جائیں گے. اگر وہ فوج کے ساتھ تعاون جو ہے اس میں یا اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو ان کا ایک بیانیہ ہے اس سے پیچھے نہیں ہٹتے تو وہ جیت بھی جائیں, سرپرائز دے بھی دیں تو حالات مزید خراب ہوں گے. لہٰذا یہ تو میاں صاحب کو بھی, فضل الرحمان کو بھی, اسٹیبلشمنٹ کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ عمران خان کو ہم ہرا نہیں سکتے. وہ ہار نہیں رہا, اسی لیے اب یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے. عدنان عادل صحافی ہیں, وہ کہتے ہیں عمران خان کی مقبولیت ختم یا کم کرنے کے تمام حربے ناکام ہو گئے, تو اب نون لیگ چاہتی ہے کہ تحریک انصاف پر پابندی لگا دی جائے. اچھا, جس کا اظہار اس پارٹی سے وابستہ کالم نگار اور وی لاگرز کھل کر جو ہے وہ کر رہے ہیں کہ یعنی یہ آخری حل ہے, پابندی لگا دیں. خالہ جی کا گھر ہے, وہ لیا نا انتخابی نشان واپس, کیا بنا, پھر مل گیا پی ٹی آئی کو. تو لہٰذا راستہ کو نہیں ہے. بات کرنے کا مقصد یہ کہ راستہ کوئی نہیں ہے. اب خان کے ساتھ کوشش کی جا رہی ہے ڈیل ڈول کرنے کی کہ یار وہ فوج گارنٹیز, ڈیل سے مراد گارنٹیز, اگر تم آ گئے تو یہ کرو گے, یہ نہیں کرو گے, ایسا تو نہیں کرو گے, کہیں ایسا تو نہیں کرو گے, کہیں ایسا ہو گیا تو اس طرح کی گارنٹیز لی جا رہی ہیں خان سے. لیکن فوج نے آج گرین سگنل دے کے نون لیگ کا تو بیڑے ہی گرک کر دیا نا. آج میں نے آپ کو بتایا نا اس سے پہلے وی لاگ میں کہ آج تھا نون لیگ کا ایک اجلاس پارلیمانی بورڈ کا, اور وہ نہیں ہوا. کیوں نہیں ہوا؟ میاں صاحب بیمار ہے, یعنی پلیٹلیٹس گر رہے ہیں. پھر رمیش کمار, یہ سیاستدان ہے سینئر, ایک دعویٰ کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں 8 فروری کو انتخابات ہوئے تو لیڈنگ رول آصف علی زرداری کا ہوگا. زرداری اور عمران خان کے ستارے اچھے چل رہے ہیں, ہو سکتا ہے نواز شریف جنوری میں بیمار ہو کر لندن میں نظر آئیں, ہو سکتا ہے جنوری میں بیمار ہو جائے, اور بیمار وہ جنوری سے پہلے ہی ہو گئے ہیں. یہ رمیش کمار صاحب نے بات کی ہے, اور یہ بات تو انہوں نے نواز شریف کی بیماری والی خبر سے پہلے کی ہے, لیکن نواز شریف پہلے بیمار ہو گیا. یعنی یہ بات انہوں نے کی, اور انہوں نے بات کی کہ جنوری کے اندر ہو سکتا ہے آپ کو بیمار ہو کے لندن کے اندر باؤ جی نظر آئیں. باؤ جی آج ہی بیمار ہو گئے ہیں, آج ہی. تو لہٰذا کچھ بھی اچھا نہیں ہے. یہ جو سوچ رہے ہیں نا کہ ایسا ہے ایسا نہیں, آج سائفر کیس بھی اڑ گیا نا. وہ میاں گل حسن صاحب نے تفصیلی فیصلہ بھی جاری کر دیا. انہوں نے کہا یہ جو 4 ہفتوں میں تھا نا ٹرائل مکمل کرنے والا عمر فاروق کا فیصلہ, اس کو تو قلعدم کر دیا ہے, نل اینڈ وائٹ کر دیا خود سپریم کورٹ نے. تو لہٰذا اس لیے 11 جنوری تک ٹرائل روکا جائے. اور یہ جو آپ کہہ رہے کہ 13 گواہان کے بیان قلم بند ہو چکے ہیں, اس میں 4 تو سمجھ آ گیا. آپ نے کہا 4 جو ہیں وہ سائفر کی جو کوڈنگ والے ہیں, سائفر سیکیورٹی سسٹم والے ہیں, تو اس لیے ان کے خفیہ ہوئے بیان ریکارڈ. یہ جو باقی 9 ہیں ان کا کیا کرنا ہے, ذرا ان کا بھی تو بتائیں, ان کے کیوں خفیہ بیان جو ہیں وہ ریکارڈ ہوئے ہیں. تو بہرحال ساری گیم بڑی تیزی کے ساتھ پلٹ رہی ہے. ختیجہ شاہ کو بھی رہا کر دیا گیا, پہلے ان کو ضمانت ملی, اب خبر ہے کہ ختیجہ شاہ کو رہا کر دیا گیا ہے. اور فوری طور پہ بھاگتے شہباز شریف کراچی پہنچے ہیں آج شام کے وقت, اور کراچی میں بیٹھ کے انہوں نے کہا فوج کروڑوں لوگوں کو بچانے کے لیے راتوں کو سرحدوں پر پہرا دیتی ہے, جان ہتھیلی پر رکھ کر دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے ہیں. افواج کے خلاف 9 مئی کو بدترین غداری کی گئی. کیا فوج کی تنصیبات پر حملے کرنے والا لاڈلا ہے جو سہولیات اور فیصلے دیے جا رہے ہیں؟ یہ لمحے فکریہ ہے. تو نواز شریف بیمار ہو رہا ہے, فضل الرحمان کی چیخیں نکل رہی ہیں, اور ادھر سے شہباز شریف کا جو حال ہے وہ بھی آپ نے دیکھ لیا. تو بازی بڑی تیزی سے پلٹ رہی ہے, اور خاص طور پہ اس فیصلے کا بڑا امپیکٹ ہوگا جو آج فوج کی جانب سے کیٹاگوریکلی اعلان کیا گیا کہ ہم الیکشن کروانے کے لیے ہر قسم کا الیکشن کمیشن کے ساتھ تعاون کریں گے, سیکیورٹی بھی دیں گے. تو آج کی اس کانفرنس نے, اور خاص طور پہ ظاہر ہے جنرل صاحب نے تو کہا تھا کہ ہو سکتا ہے آگے پیچھے الیکشن چلے جائیں لاجسٹکس کی وجہ سے, لیکن لگتا ہے کہ فوج کے اندر سے کور کمانڈرز نے پوری جو ایک ٹیم ہوتی ہے وہاں سے ریزسٹنس ہوئی ہے, اور وہاں سے کہا گیا ہے کہ ہوش کے ناخن لیں, بہت نقصان کر لیا ہے, اور اب آگے بڑھنا چاہیے, ملک کو بچانا چاہیے, ریاست کو بچانا چاہیے. اور اگر ایسا واقعی ہے تو پھر اس کے بڑا پازیٹیو امپیکٹ بھی ہوگا اگر ہوش کے ناخن لیے جاتے ہیں تو. پاکستان زندہ باد.